बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज लीगल्स। बात करेंगे कमसन मगविया के मुकदमे के हवाले से, जो आज से एक रोज कबल आप लोगों ने सोशल मीडिया के ऊपर एक नई अफवाह सुनी। ये उसी तरह की एक अफवाह थी जिस तरह वही कराची से लेकर लाहौर तक बच्ची के सफर वाली थी, या उसके बाद जो हम बातें सुनते आए उन तमाम अफवाहों की तरह एक और अफवाह सुनने में आई कि बच्ची की तबीयत खराब हो गई और ये हो गया वो हो गया, और उन सारी चीज़ों के ऊपर फिर फौरी तौर पर दौड़ लग गई और तमाम लोगों ने उसको झुटलाना भी शुरू कर दिया। मुझे आज इतने ज़्यादा सवालात मिले क्योंकि मैं इस मुकदमे के ऊपर आजकल बात नहीं कर रहा, चूंकि मुकदमे की कोई समात नहीं हो रही। कल के दिन में हम ज़रूर बात करेंगे 28 दिसंबर को, जब मुलज़म ज़हीर की जो शबीर की तरफ से जो एक ट्रांसफ़र की एप्लीकेशन दी गई थी डिस्ट्रिक्ट जज ईस्ट को, जिसके अंदर अदम एतमाद किया गया था जज इलियास मेमन साहब के ऊपर, और इलियास मेमन साहब को तब्दील करवाने के लिए जो दरख्वास्त दी गई थी उसके ऊपर कल समात होनी है। उसके ऊपर हम ज़रूर बात करेंगे और इंशाअल्लाह ताला उम्मीद है कि कल के दिन में वो डिस्ट्रिक्ट जज साहब जो है वो इस दरख्वास्त को निपटा देंगे, या तो वो कहेंगे कि काबिल समात नहीं है, या वो कहेंगे कि ये ट्रांसफ़र नहीं किया जाएगा मुकदमा। इन दोनों सूरतों में इस दरख्वास्त को निपटाए जाने का इम्कान है। दूसरी तरफ ये जो एक नई एक हमने अफवाह सुनी जिसके अंदर बार बार ये कहा गया बच्ची हॉस्पिटल चली गई, और फिर कुछ दोस्तों ने फौरी तौर पर उसको उसके लिए तरदीदी व्लॉग भी किए। लेकिन आज हम बात करेंगे, क्योंकि जो मुझे आप लोगों के सवालात आए थे, मैं उस चीज़ के ऊपर लॉजिकली, इस तरह के केस के अंदर लॉजिकली होता क्या है। जब भी चाइल्ड प्रोटेक्शन सेंटर के अंदर किसी को रखा जाता है और इस तरह की सूरत बनती है तो उसका तरीक़ेकार क्या होता है, उसके ऊपर बात करेंगे। किसी दिन आने वाले दिनों में अगर मौका मिला, टाइम मिला, तो हम किसी दिन कोशिश करेंगे कि जो हमारे पंजाब के अंदर यहाँ लाहौर के अंदर चाइल्ड प्रोटेक्शन वेलफेयर ब्यूरो का एक बहुत सारा बड़ा सारा ऑफिस है, और उसके अंदर इसी तरह का एक चाइल्ड प्रोटेक्शन सेंटर बना हुआ है जिसके अंदर बच्चों को रखा जाता है, उसके अंदर क्या क्या होता है वो आपको दिखाकर और वहाँ के लोगों के साथ एक इंटरेक्शन करवा के भी आप लोगों को बता दिया जाएगा कि वो किस तरीके से इस तरह के मामलात को डील किया जाता है। पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि ये बच्ची अदालती हुक्म पर चाइल्ड प्रोटेक्शन सेंटर के अंदर है, और ये बच्ची या इसके अलावा जो दीगर दो बच्चियां हैं वो भी अदालती हुक्म के ऊपर ही उनको चाइल्ड प्रोटेक्शन सेंटर में रखा गया है। जब भी इन बच्चियों को उस दीवार से, उस दरवाजे से बाहर निकालना है, उस दरवाजे से जो चाइल्ड प्रोटेक्शन सेंटर की जो हदूद है उसमें से बाहर लेकर जाना है, तो उसके लिए अदालती इजाजत की जरूरत है। अदालती इजाजत के बगैर उसको पुलिस का जो तफ्तीशी अफसर है वो भी उस दरवाजे से बाहर लेकर नहीं जा सकता। मुकदमे के हवाले से जिस तरह जो सईद रिंद थे, इन्होंने फौरी तौर पर जल्दबाजी में एक बयान लिया था बच्ची का, खुद ही शायद लिख के ले गए थे, या जिस तरह का भी वो बयान था, वो मुबैना तौर पर जो एक बोगस सा बयान था, उस बयान को लेने के लिए तो वो चले गए थे चूंकि वो तफ्तीश का हिस्सा था। अदरवाइज अगर किसी ने जाना है, उस बच्ची को बाहर ले जाया जाना है, उस बच्ची से किसी का भी कोई कुछ बाहर वाले लोगों की इंटरेक्शन होनी है, उसको किसी के साथ उसकी इंटरेक्शन करवानी जरूरी है, तो वो अदालती हुक्म के बगैर मुमकिन नहीं है। और उसकी एक मिसाल ये है कि आप लोगों ने देखा कि चाइल्ड प्रोटेक्शन सेंटर के अंदर वालिदैन की जो मुलाकात है वो भी बड़ी लिमिटेड और विद द कंसेंट ऑफ माइनर, और उसके अलावा बहुत सारी कुछ फॉर्मेलिटीज हैं जिनको पूरा करने के बाद मुलाकात करवाई जाती है। अब अगर बच्ची की तबीयत खराब होती है, वहां जितनी भी बच्चियां हैं, ज़ाहिर ऐसा नहीं है कि किसी बच्ची की कभी तबीयत खराब नहीं होगी, किसी की भी तबीयत खराब हो सकती है, किसी को भी कुछ ऐसा महसूस हो सकता है कि उसको डॉक्टर की जरूरत है। तो मैं आप लोगों को, जो मैंने आपको जिक्र किया कि मैं पंजाब का लाहौर के अंदर जो चाइल्ड प्रोटेक्शन सेंटर है वो किस दिन विजिट करवाऊंगा, अंदर एक बाकायदा तौर पर एक छोटा सा एक हॉस्पिटल टाइप होता है, एक प्रॉपर, उसको डिस्पेंसरी कह रहे हैं, हॉस्पिटल कह रहे हैं, बिल्कुल बहुत बड़ा नहीं होता, लेकिन वहां पर जो लोग होते हैं, जो बच्चे होते हैं, उनकी निगहदाश्त के लिए अगर उनको मेडिकली किसी किस्म की कोई ज़रूरत पड़े, कोई इमरजेंसी हो, उनको मेडिकली केयर की ज़रूरत हो, तो उन सारी चीज़ों के लिए अंदर ही एक छोटा सा इस तरह का वार्ड बनाया जाता है, और वहाँ पर एक डॉक्टर भी अवेलेबल होता है जिसने इन बच्चों को देखना होता है। वो डॉक्टर होती है या होता है, वो कराची के पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे नहीं पता, लेकिन यहाँ पर खातून डॉक्टर भी है और मेल डॉक्टर भी है लाहौर के अंदर। जब भी कोई मसला इस तरह का होगा तो उन्होंने बच्चे को देखना है। अगर जरूरत महसूस होती है, अगर इन केस ऑफ एमरजेंसी के कोर्ट आवर्स नहीं है, रात के वक्त कोई एमरजेंसी हुई है और उस एमरजेंसी के अंदर बच्चे को लेके जाया जाना है बाहर, तो उसको बच्चे को ले जाया जाएगा। ऐसा नहीं है कि अदालती इजाजत ना मिलने की वजह से उस बच्चे को वहां रखा जाएगा। अगर वहां का जो अमला है या वहां की जो फैसिलिटीज हैं, जो वहां पे एक मेडिकल की जो पूरी अवेलेबिलिटी है, जिस तरह की भी वहां पे फैसिलिटीज अवेलेबल हैं, उनसे अगर वो काम नहीं चल रहा और उससे ज्यादा बच्ची को या बच्चे को जरूरत है किसी मेडिकल ट्रीटमेंट की, तो जरूर उसको हॉस्पिटल ले जाया जाता है। लेकिन
اس کے فوراً اگلے دن جو ہے وہ کورٹ کو انفارم کیا جاتا ہے، جس کورٹ کے انڈر، جس کورٹ کے حکم کے انڈر، یا جو کورٹ بھی اس معاملے کو ڈیل کر رہی ہے. اب فیملی کورٹ نمبر 29 جو ہے وہ بھی اس کیس کو ڈیل کر رہی ہے، اس کے پاس بھی رپورٹ ایک جمع ہوتی ہے، وہاں پر بھی رپورٹ آ سکتی ہے. کنسرنڈ میجسٹریٹ جنہوں نے بھیجا تھا ان کے پاس بھی رپورٹ جا سکتی ہے، ٹرائل کورٹ کے اندر بھی جا سکتی ہے اگر اس طرح کی کوئی بھی سچویشن ہو. پہلی چیز یہ ہے کہ آج کے دن میں عدالت کے اندر کوئی ایسی چیز جمع نہیں کروائے گی جو ہم نے عدالت سے کنفرم کیا. یقینی طور پر جب کوئی بھی افواہ اڑائی جاتی ہے، جس طرح آپ تمام لوگ، دیکھنے والے لوگ جو ہے وہ پریشان ہوتے ہیں، تو والدین کا بھی ایک کنسرن ہے، تو والدین بھی پریشان ہوئے اور انہوں نے اپنی لیگل ٹیم کے ذریعے ان چیزوں کو کنفرم کیا. جو لوگ اس کیس کو میڈیا کے حوالے سے فالو کر رہے ہیں ان لوگوں نے بھی عدالت کے اندر سے، عدالتی عملے سے یہ کنفرم کیا کہ کیا ایسی کوئی رپورٹ آئی ہے، تو نہ فیملی کورٹ کے اندر آئی ہے، نہ ٹرائل کورٹ کے اندر آئی ہے، نہ کنسرنڈ میجسٹریٹ کے پاس آئی ہے. اس کے بعد ایک اور طریقہ کار ہے کہ اگر آپ کو ایسا کچھ پتا چلتا ہے تو جو کنسرن لوگ ہیں، ایسا نہیں ہے کہ کوئی بھی فون کرے گا اور چائلڈ پروٹیکشن سینٹر والے اس کو بتا دیں گے، تو جو کنسرن لوگ ہیں جن کا اس مقدمے کے ساتھ بالواسطہ بلا واسطہ کسی طرح تعلق ہے، ان کی طرف سے چائلڈ پروٹیکشن سینٹر کے عملے سے پوچھا جا سکتا ہے. دو لوگوں نے کنفرم کیا ہے، ایک ہمارے سورس نے کنفرم کیا ہے، ایک مہدی کاظمی جو بچی کے والد ہیں، ان کی طرف سے بھی چائلڈ پروٹیکشن سینٹر سے پوچھنے کے بعد اس چیز کو ویریفائی کیا گیا کہ نہ تو بچی کی اس طرح کی کوئی طبیعت خراب ہوئی، نہ بچی کو ہاسپٹل لے جانے کی کوئی نوبت آئی، اور نہ ہی اس طرح کا کوئی واقعہ ہوا ہے. یہ چائلڈ پروٹیکشن سینٹر کا عملہ جس سے رابطہ کیا گیا ہماری طرف سے، انہوں نے بھی بتایا، والدین نے رابطہ کیا، ان کو بھی بتایا گیا. اور جو سب سے ضروری چیز کہ اگر اس طرح کا کوئی واقعہ ہو جاتا، چائلڈ پروٹیکشن سینٹر کا عملہ میں بھی والدین کو جھوٹ بول جائے، میں بھی ہم جیسے لوگوں کو جھوٹ بول جائے، یا جو لوگ کنفرم کر رہے ہیں جن کا کیس سے کسی نہ کسی طرح سے کوئی تعلق ہو سکتا ہے، یا ویسے کوئی اپنے سورسز سے کنفرم کر رہا ہے اور اگر وہ سورس جھوٹ بول رہا ہو، تو بھی عدالت کے اندر حقیقت ضرور آنی تھی. کیونکہ اگر اللہ نہ کرے اس بچی کے ساتھ کچھ بھی ہو جائے گا تو چائلڈ پروٹیکشن سینٹر کا عملہ ذمہ دار ہے. نہ تو چائلڈ پروٹیکشن سینٹر کے عملے نے والدین کو یا ہمارے جن لوگوں نے بھی کنفرم کیا ان لوگوں کو اس طرح کی کوئی چیز بتائی. انہوں نے کہا جی قطعاً ایسا کوئی واقعہ نہیں ہوا، قطعاً بچی کی طبیعت ایسی خراب نہیں ہوئی، اور اگر کچھ ہوا بھی ہوتا تو ہمارے اندر فیسلٹیز، جو ہمارا سینٹر ہے اس کے اندر فیسلٹیز اویلیبل ہیں. ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، اور ایسا اگر کچھ ہوتا تو ان فیسلٹیز کے بعد ہمیں عدالت کی اجازت، اگر عدالت کی اجازت فوری طور پر ہم نہیں لے سکتے، ایسا وقت ہوتا تو ہم اگلے دن عدالت کے اندر رپورٹ ضرور جمع کراتے. تو ایسا کچھ نہیں ہوا. تو یہ جو ایک افواہ اڑائی گئی یہ بالکل جھوٹی، بے بنیاد تھی. اور لاجیکلی جو میں نے آپ لوگوں کو طریقہ کار بتایا، اس طریقہ کار کو فالو کیے بغیر کوئی بندہ بھی اس طرح سے بچی کو وہاں سے باہر نہیں لے کے جا سکتا. جب بھی اس طرح کی خبر آتی ہے تو تھوڑا سا اس کو ضرور اینالائز کرنا چاہیے، قانونی طور پر پروسیجر کیا ہے. میں اس کے اوپر قطعاً بات نہ کرتا کیونکہ ضرورت نہیں ہے، لیکن چونکہ آپ لوگوں کے بہت سارے سوالات تھے اور میں اس مقدمے کے اوپر آج کل بات نہیں کر رہا، چونکہ آج کل کوئی سماعت نہیں ہو رہی تھی. ہم کوشش کریں گے کہ جو بھی کوئی سماعت ہوتی ہے اس کے اوپر جو بھی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے وہ آپ لوگوں کو ضرور کنوے کریں، جو کہ 28 دسمبر کو ہوگی. 3 جنوری کو ظہیر کی ملاقات کی درخواست ہوگی، 5 جنوری کو ٹرائل کی درخواست ہوگی. اس طرح کی کوئی بھی اگر سماعت ہمارے سامنے آئے گی اور اس کے اندر کوئی ڈیولپمنٹ ہوگی تو اس کے اوپر ہم ضرور بات کریں گے. تب تک مجھے اجازت دیجیے، بہت شکریہ، السلام علیکم.